जय मसीह के प्यारे दोस्तों, खुदावंद की सलामती आपके साथ हो, खुदावंद की बरकतें आपके साथ हो, खुदावंद की फजीलतें आपके साथ हो, खुदावंद की रहमतें आपके साथ हो, खुदावंद की तमाम नेमतें आपके साथ हो और आप खुदा के जाहो जलाल में बढ़ते चले जाएं और खुदावंद का कीमती कलाम जो कि चांदी और सोने के 1000 सिक्कों से भी ज़्यादा कीमती है, अपने हाथों में लें, अपने जहनों में लें, क्योंकि यही खुदा है, यही यीशु मसीह है, यही रूह कुदुस है, यही शरीयत है और यही फजल है। इस कलाम खुदा को दिल में रखें ताकि खुदा के खिलाफ गुनाह ना करें और हमेशा की ज़िंदगी पाएं। हालेलुया। दोस्तों, आज का कलाम खुदाबंदी में टॉपिक है खुदा की 7 रूहें। अब खुदा की 7 रूहें हम जब सुनते हैं, हम पहले आयत मुकद्दसा को पढ़ लेते हैं। मुकाशफा की किताब उसका पहला बाब और उसकी 4थी आयत में कुछ यूं मरकूम है, यूहन्ना की जानिब से उन 7 कलीसियाओं के नाम जो आसिया में हैं, उनकी तरफ से जो है और जो था और जो आने वाला है, और उन 7 रूहों की तरफ से जो उसके तख्त के सामने हैं। अब दोस्तों एक और आयत पढ़ लेते हैं कि 7 रूहों का भेद क्या है। खुदावंद आज हम पर अपना कलाम नाजिल करने को है। तो मुकाशफा 5 बाब और उसकी 6ठी आयत में कुछ यूं लिखा है, और मैंने उस तख्त के चारों जानदारों और उन बुजुर्गों के बीच में गोया एक ज़िबा किया हुआ बर्रा खड़ा देखा, उसके 7 सींग और 7 आंखें थीं। ये खुदा की 7 रूहें हैं जो तमाम रूहें ज़मीन पर भेजी गई हैं। दोस्तों, अब हमें ये कन्फ्यूजन हो जाती है, हमारे भाई हैं कनाडा से हैं वो, मैं उनका नाम नहीं लूँगा, उन्होंने मना किया है, तो उन्होंने ये सवाल किया कि भाई ये 7 रूहें क्या 7 खुदा हैं, क्या खुदा की रूहें 7 हैं? तो दोस्तों याद रखिएगा, खुदावंद ने कई बातें ऐसी हैं जो पैराबल्स में की हैं, कई बातें ऐसी हैं जो तमसीलन की हैं। अगर हम उन्हें लिटरली लेना शुरू कर देंगे, जनरली लेना शुरू कर देंगे, तो हमारे लिए मुसीबत बन जाएगी। ये खुदा की हिकमत से, खुदा की रूह से समझने वाली बातें हैं। मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप बाइबल मुकद्दस पढ़ने से पहले तकरीबन आधा घंटा पौना घंटा दुआ करें। देखें, खुदा आपको खुद सिखाएगा। खुदा ये कुदरत रखता है। उसने यूहन्ना पहले बाब में खुद कहा है, पहले खत में उसने खुद कहा है कि मैं तुम्हारा उस्ताद हूँ, रूह कुदुस तुम्हारा उस्ताद है। आप देख सकते हैं पहला यूहन्ना उसका 2 बाब उसकी 20वीं से 27वीं आयत तक खुदावंद फरमाता है कि मैं तुम्हारा उस्ताद हूँ। रूह कुदुस फरमाता है कि मैं तुम्हें सिखाऊंगा। तो दोस्तों रूह कुदुस को मांगी, क्योंकि उसी ने ये किताब लिखी है, वही आपको सही समझा सकता है। इंसान फिर भी गलती कर लेगा। तो दोस्तों यहाँ पर हमारे भाई ने पूछा कि क्या ये 7 रूहें खुदा की हैं? तो दोस्तों ये 7 रूहें खुदा की नहीं, ना ही खुदा 7 हैं, ना ही खुदा की रूहें 7 हैं। आप देखते करंथियों की किताब में लिखा है कि खुदा एक ही है, खुदावंद भी एक ही है और रूह कुदुस भी एक ही है, लेकिन नेमतें तरह तरह की है। तो खुदा एक ही है, खुदावंद यीशु मसीहा एक है और रूह कुदुस खुदा का रूह भी एक ही है। अब ये बात तमसीलन कैसे क्लियर होती है, आप देखते हैं कि 7 खुदा की 7 रूहें जो तख्त के सामने खड़ी थी। अब तख्त के सामने खड़ी थी, तख्त पे हमें पता है कि रूह है और सामने बर्रा है। बर्रा खुदा का बर्रा यीशु मसीह खुद खुदा है और रूह कुदुस खुदा की रूह जो कि नजर नहीं आती खुद खुदा है। अब 7 इसलिए कहा गया क्योंकि 7 कामलियत का अदद है। 7 रूहें इसलिए कहा गया क्योंकि 7 आप देखते हैं पैदाइश से लेकर मुकाशफा तक, जहाँ जहाँ 7 आया है वहाँ वहाँ खुदा खुद विराजमान होता है। एक लंबी लिस्ट खुदावंद ने मुझे ये हिकमत दी है कि मैं आपके सामने 7 की एक लंबी लिस्ट लगाऊं पूरी बाइबल मुकद्दस में से कि कहाँ कहाँ 7 आए, लेकिन दोस्तों वक्त इजाज़त नहीं देता। आप खुद भी हिकमत वाले लोग हैं, आप समझते हैं। मैं आपको चंद मिसालें देता हूँ। मिसाल के तौर पे आप देखते हैं मुकाशफा की किताब में तो 7 भरा पड़ा है, 7 नरसिंगे, 7 प्याले, उसके बाद आप देखते हैं 7 आफतें, उसके बाद आप देखते हैं बर्रे के 7 सींग, 7 आंखें, अब ये 7 रूहें। उसके बाद आप मुकद्दस सैमुअल को देखते हैं, मुकद्दस सैमसन को देखते हैं तो उनकी 7 लटें थी जिनमें उनकी ताकत का राज था। उसके बाद अब यरहू के चक्कर जो लगाते हैं, मुकद्दस यशवा 7 काहिनों को भेजते हैं, उनके पास 7 नरसिंगे होते हैं, वो 7 दिन चक्कर लगाते हैं। ऐसे ही आप चलते जाते हैं तो पाक जानवरों के 7 आप देखते हैं कि खुदावंद ने कहा कि इनके जोड़े लिए जाए। ऐसे ही चलते चलते जहाँ 7 का लफ्ज़ है वहाँ खुदा कंट्रोल में है। खुदावंद बता रहा है कि ये 7 रूहें सामने हैं, यानी कि ये जिस्म के अंदर, बर्रे के अंदर है। 7 यानी कामलियत का अदद, यानी खुदा का अदद है। अगर आप हिब्रू न्यूमरोलॉजी को लेते हैं तो यीशु मसीह का अदद 777 777 बनता है। तो दोस्तों 7 नंबर जीनियोलॉजी में भी खुदा के आप देखते हैं कि हिब्रू टेक्नोलॉजी में जो लफ्ज़ को कैलकुलेट किया जाता है उसमें भी खुदावंद 7 के ही लफ्ज़ से पहचाना जाता है।
اور آپ جانتے ہیں کہ 666 کا جو لفظ ہے وہ شیطان ابلیس کی پہچان کا ہے۔ اب خداوند کہہ رہا ہے کہ تخت کے سامنے 7 روحیں، یعنی برہ ہے اس کے اندر 7 روحیں ہیں۔ 7 روحیں کیا خدا کی 7 روحیں؟ نہیں، خدا کی 7 روحوں کا مطلب ہے کہ خدا نے کچھ ایسی نعمتیں ساتھ دی ہوئی ہیں جن سے خدا ہمیں جانا جاتا ہے، جن سے خدا ہمیں پورا نظر آتا ہے۔ مثال کے طور پہ ہم آگے بھی دیکھتے ہیں کہ کیسے خداوند ہمیں یہ فرماتا ہے۔ ایک دو آیت اور دیکھ لیتے ہیں کہ 7 روحوں کا اور بھی مطلب کیا ہے، کہ خدا پوری دنیا پر، پوری کائنات پر نظر رکھتا ہے، اور 7 کا مطلب یہی بھی ہے کہ خدا کی 7 آنکھیں، اس سے بھی تشبیہ دی گئی ہے۔ آپ مقدس زکریا نبی کے صحیفے کو دیکھتے ہیں، اس کا 4 باب اور اس کی 10ویں آیت میں دیکھتے ہیں تو دوستو یہاں پر کچھ یوں مرقوم ہے، غور سے سنیے گا کلام خدا میں۔ کیونکہ کون ہے جس نے چھوٹی چیزوں کے دن کی تحقیر کی ہے، کیونکہ خداوند کی وہ 7 آنکھیں جو ساری زمین کی سیر کرتی ہیں خوشی سے اس ساحول کو دیکھتی ہیں جو زربابل کے ہاتھ میں ہے۔ یہاں پر لکھا ہے خداوند کی 7 آنکھیں جو کل کائنات پر نظر رکھے ہیں، وہ نیکوں کو بھی دیکھتی ہیں، وہ بدوں کو بھی دیکھتی ہیں۔ خدا کی کیا 7 آنکھیں؟ نہیں دوستو، ہم جانتے ہیں مکاشفہ میں خدا کی 7 آنکھوں کا ذکر برے پہ کیا گیا ہے، تو برہ خدا ہے، برہ یسوع مسیح ہے۔ اب آپ دیکھتے ہیں کہ کیا یسوع مسیح جب جسم میں تھے انہوں نے یہ علم الغائب کا ایک خدا ہونے کا ترجمہ، خدا ہونے کا آپ دیکھتے ہیں ایکسپیرینس ہمارے ساتھ شو کیا؟ بالکل کیا۔ آپ یوحنا کی انجیل پڑھتے ہیں، آپ پورے کلام مقدس کو پڑھتے ہیں، اناجیل اربع کو پڑھتے ہیں، خطوط کو پڑھتے ہیں، آپ مکاشفہ کی کتاب کو پڑھتے ہیں، ایون آپ پرانے عہد نامہ میں دیکھتے ہیں آپ کو خداوند یسوع مسیح وجود میں نظر آئیں گے، خداوند یسوع مسیح خود خدا نظر آئیں گے۔ آپ یوحنا پہلا باب اس کی 43 سے 51 ورڈز پڑھتے ہیں، 91 آیت، وہاں پہ آپ دیکھتے ہیں کہ فلپس جب نتنیل کو خوشخبری دیتا ہے تو وہاں پر خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں کہ تو فی الحقیقت یہودی ہے، تیرے میں کوئی مکر نہیں، میں نے تجھے انجیر کے درخت کے نیچے دیکھا جہاں تو دعا کر رہا تھا، تو اس نے کہا تو تو رب بھی ہے، تو تو خدا کا بیٹا ہے۔ اس نے کہا تو یہ دیکھ کر کہتا ہے، تو اس سے بھی بڑے بڑے ماجرے دیکھے گا، آسمان کھل جائے گا اور ابن آدم کو خدا کے دائنی طرف بیٹھا ہوا دیکھے گا۔ دوستو خداوند نے اس سرزمین پر دکھایا کہ میں ہر ایک علم کو جانتا ہوں، خدا کی معرفت کو جانتا ہوں، خدا کی حکمت کو جانتا ہوں۔ تو دوستو آئیے دیکھتے ہیں کہ یہ خلاصہ ہے کیا، ایکچولی خدا کی 7 روحیں ہے کیا۔ آپ میرے ساتھ دیکھیے مقدس یسایہ نبی کا صحیفہ، اس کی 11ویں آیت، اور ہم پڑھیں گے اس کی 1 سے 2 آیت تک۔ غور سے سنیے گا، پہلی آیت میں لکھا ہے، اور یسی کے تنے سے ایک کونپل نکلے گی اور اس سے ایک بارآور، اس کی جڑوں سے ایک بارآور شاخ پیدا ہوگی۔ یسی کے تنے سے کونپل، بہت تیرے لوگ یسوع مسیح کہتے ہیں، نہیں دوستو، یسی کے تنے سے کونپل مقدسہ ماں مریم ہے، مقدسہ مریم ہے، وہ نکلیں گی اور ساتھ میں بارآور اس کے جو آپ دیکھتے ہیں اس کی جڑوں سے ایک بارآور شاخ پیدا ہوگی۔ شاخ خداوند یسوع مسیح کے لیے لفظ استعمال ہوا ہے، کونپل مقدسہ ماں مریم کے لیے، مقدسہ مریم کے لیے، اور شاخ یسوع المسیح کے لیے۔ اور بائبل مقدس میں پرانے عہد نامے میں ٹوٹل 5 بار شاخ لفظ آیا ہے، اور وہ صرف اور صرف خدا کے بیٹے یسوع خود خدا کے لیے استعمال ہوا ہے۔ اس کے بعد ہم ٹو دی پوائنٹ ورس دیکھتے ہیں اس کی آیت نمبر 2 میں، یسایہ نبی کا صحیفہ اس کا 11واں باب اس کی 2 آیت۔ دوستو یہاں پر ہمیں وہ 7 روحیں ملیں گی، 7 آنکھیں ملیں گی کہ خدا کی 7 روحوں کا ایکچولی بھید ہے کیا۔ میرے ساتھ سنیے گا اور خداوند کی روح گنتے جائیے گا۔ سب سے پہلے خدا کی خود روح، خدا کی خود روح، خداوند کی روح اس پر ٹھہرے گی، حکمت اور خرد کی روح، مصلحت اور قدرت کی روح، معرفت اور خداوند کے خوف کی روح۔ دوستو دوسرے لفظوں میں آپ کو میں بتاتا ہوں کہ کتنی روحیں ہیں۔ نمبر 1 خداوند کی روح، یسوع مسیح پر خداوند کی خود کی روح تھی، خدا کی روح تھی، وہ خود خدا تھے جسم میں۔ اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں حکمت کی روح تھی، خرد کی روح تھی، مصلحت کی روح تھی، قدرت کی روح تھی، معرفت کی روح تھی اور خداوند کے خوف کی روح تھی۔ دوستو اگر یہ 7 روحیں کاملیت کا عدد ہم میں ہے تو ہم بھی خدا کی مانند ہیں۔ کیسے؟ جیسے ہمارا باپ آدم خدا کی مانند تھا۔ کیسے؟ جیسے مقدس پولس رسول کہتے ہیں کہ میری مانند بنو کیونکہ میں مسیح کی مانند ہوں۔ وہ کہتا ہے میری مانند بنو کیونکہ میں خدا کی مانند ہوں۔ دوستو اگر یہ 7 روحیں یعنی خدا کے خوف کی روح، خدا کی مصلحت کی روح، خدا کی قدرت کی روح، خدا کی معرفت کی روح، خدا کی خرد کی روح، خداوند کی روح اور خداوند کی حکمت کی روح ہم میں ہے تو دوستو ہم بھی خدا کی مانند ہیں، ہم بھی یسوع مسیح کی مانند ہیں، ہم بھی یہوہ خدا کی مانند ہیں۔ جیسے ہمارا باپ آدم، جیسے میں نے حوالہ کوٹ کیا، جیسے پولس رسول اور جیسے جتنے بھی انبیاء مرسلین، انبیاء اکبر ہوں چاہے وہ انبیاء اصغر ہوں،
जितने भी रसूल और नबी थे सब खुदा की मानित थे, सब खुदावंद की मानित थे, सब यीशु अल मसीहा की मानित थे। तो दोस्तों ये 7 रूहों का गहरा भेद है। अगर कोई आपसे भी पूछे कि क्या खुदा की 7 रूहें हैं, नहीं, आप उन्हें बताइएगा ये सारा यशायाह 11वां बाब उसकी दूसरी आयत पढ़े तो वहां खुदा की 7 रूहों का जिक्र है। खुदावंद अपनी रूह को बताता है कि मेरी रूह कैसी है। तो दोस्तों खुदावंद आपके साथ हो, खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे। इस कलाम खुदाबंदी को आगे शेयर कीजिए ताकि आप खुदा के जहाज जुलाल में बढ़ते चले जाएं और खुदावंद की तमाम बरकतें, नेमतें, फजीलतें और रहमतें हासिल करने वाले हों। जय मसीह की, हर शय मसीह की, आमीन।